इकोनॉमी बेहतर करने के लिए सिर्फ महंगाई कर देना या टैक्सेस ज़्यादा कर देना वही एक हल है? नहीं, देखिए मैंने अगेन आपसे पहले भी आपको बताया कि साउथ कोरिया की मिसाल ले लें, हमसे बाद में आज़ाद हुए, और उसके बाद आप गल्फ़ की मिसाल ले लें कि जहाँ पे सिक्योरिटी इंटैक्ट हो जाती है वहाँ पे जो बिजनेसेस हैं वो फ्लोरिश होना शुरू होते हैं। तो टैक्सेस तो मेरा ख्याल है टैक्सेस की वजह से आप मुल्क की इकोनॉमी को ठीक नहीं कर सकते, लेकिन अगेन ये एक बड़ी जिसे कह लें कि अजीब सी बात है कि हमारे मुल्क में 24 करोड़ अवाम में टैक्स दहिंदा कितने हैं और ना दहिंदा कितने हैं। बहुत सारे मेरे ऐसे नॉलेज में है कि बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, उनका एनटीएन भी नहीं। तो आप सोचें कि अगर हम क्या चेक एंड बैलेंस नहीं है उन पे कुछ, क्योंकि पंजाब गवर्नमेंट इतना काम कर रही है तो क्या कर रही है? देखें, जहाँ पे लॉ होता है लॉ ब्रेकर्स भी वहाँ पे अपने रास्ते बना लेते हैं। पाकिस्तान में सरमायाकारी के हवाले से या ओवरऑल जो बिजनेस सिनेरियो है वो क्या डेवलप होने जा रहा है, तो आपने देखा होगा कि पिछले कुछ माह में जो पाकिस्तान को डिफरेंट इदारों से फंडिंग हुई है, जो कर्ज़ की एक साथ मिली है या कर्ज़ मिले हैं, उससे ये साबित होता है। बहुत सारे लोग तो ये कह रहे हैं कि जी ये कर्ज़ा लिया जा रहा है या क्यों लिया जा रहा है, लेकिन असल बात ये है कि जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनका ट्रस्ट है पाकिस्तान के ऊपर, क्योंकि पाकिस्तान की इकॉनमी इस वक्त राइट डायरेक्शन में चल रही है। तो जब इकॉनमी राइट डायरेक्शन में चले, किसी मुल्क की सिक्योरिटी सेफ्टी इंटैक्ट हो, तो उसमें जो है इंटरनेशनल इदारे सपोर्ट करते हैं, वो खा आपकी फंडिंग के हवाले से हो या बाकी मामलात में आपके मुल्क को प्रिविलेज हासिल होता है। अच्छा, अगर 2025 की बात की जाए तो बहुत से ऐसे बड़े सरमायाकार थे जो पाकिस्तान छोड़ के जिन्होंने बाहर इन्वेस्टमेंट करना जो है वो प्रेफर किया, तो आपको लगता है कि जो आने वाले साल हैं उनमें वो सरमायाकारी हम वापस ला सकेंगे? देखिए जी, बड़ा टफ क्वेश्चन है। इसमें मैं पिछले 25 साल से देख रहा हूँ कि पाकिस्तान से ग्रेजुअली बिज़नेस जो है वो शिफ्ट हो रहा है, खा वो बांग्लादेश हो, किसी भी मुल्क में लोग जा रहे हैं। इवन सो मच सो यूएई में पाकिस्तान की बहुत बड़ी सरमायाकारी जा चुकी है। अब हमें ये देखना है कि हमारी मुल्की सियासत किस रुख जाती है। अगर तो हम अपने मुल्क में सियासी हमआहंगी से एक मुस्तहकम एक ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करें कि जहाँ पे ये ना हो कि व्हाट इज़ गोइंग टू बी हैपन टुमारो, तो ऐसा जब कयास होता है तो उसमें कोई भी सरमायाकार अपने मुल्क में सरमायाकारी करने से डरता है, बिकॉज उसको ये नहीं पता होता कि मैं जो इन्वेस्टमेंट करूँगा उसका कल क्या फ्यूचर होगा। सो इसलिए कोई भी जो बिजनेसमैन है वो अपनी इन्वेस्टमेंट सेफ जगह पे करना चाहेंगे। अगर इस मुल्क के हालात जो कि आपने देखा है करंट जो ये वॉर की सिचुएशन के बाद जो चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं, वो एक ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस पाकिस्तान पे आ रहा है, तो इस तरह अगर होता है तो डेफिनेटली कोई भी जो पाकिस्तानी है जो यहाँ से अपनी इन्वेस्टमेंट बाहर लेके गया है वो डेफिनेटली अपने मुल्क में लेके आएगा, बिकॉज अपने मुल्क से बेहतर तो कोई चीज़ नहीं हो सकती। एक्सपोर्ट की बात की है तो पाकिस्तानी एक्सपोर्टर को कौन से बड़े चैलेंजेस का सामना है और काबू कैसे पाया जा सकता है? जी, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। मुझे लगता नहीं था कि आप ये क्वेश्चन करेंगे, बिकॉज ये बड़ा डीप क्वेश्चन है कि ये एक्सपोर्टर ही समझ सकता है कि उसको एवरीडे क्या मुश्किलात हैं। नंबर वन तो आप देखें, स्टार्टिंग फ्रॉम हमारे यहाँ जो निज़ाम है कस्टम क्लियरेंस का, वो अभी तक वही पुराना निज़ाम चला आ रहा है। इवन कंप्यूटराइज हो गया सिस्टम, ऑनलाइन हो गया, लेकिन स्टिल आपको ई फॉर्म या आई फॉर्म के लिए आपको पेमेंट्स का रेमिटेंस शो करनी है। उसके बाद और बहुत सारी मुश्किलात हैं कस्टम क्लियरेंस से लेके, और जो इदारों में लोग बैठे हुए हैं वो स्लो डाउन करते हैं प्रोसेस को। तो आप अगर बेहतरी लाई जा सकती है, देखिए हमें दुनिया का जो लेटेस्ट निज़ाम है उसको फॉलो करना है। आप अपना कार्गो अपने ऑफिस में बैठ के क्लियर करा सकते हैं हम, लेकिन जिस तरह पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा उस एक चीज़ के ऊपर टीम होती है लेकिन परफॉर्मेंस ज़ीरो होती है। तो बहुत सारे चैलेंजेस हैं पाकिस्तान में बैठे हुए इंपोर्टर या एक्सपोर्टर के लिए कि वो अपनी प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। इसको इजी करने की ज़रूरत है। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस जहाँ पे होगा तो वहाँ पे बिजनेस फ्लोरिश होता है। अच्छा, पंजाब में वो कौन से शोबे हैं जहाँ पे इन्वेस्टमेंट जो है जो बैरून मुल्की सरमायाकारी है गैर मुल्की वो की जा सकती है? देखिए, इस वक्त सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट हो रही है ईवी व्हीकल्स में। उससे रिलेटेड प्रोडक्ट्स के अंदर आप कह सकते हैं कि सरमायाकारी हो सके, जैसे ईवी स्टेशंस आ रहे हैं। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर
IT کے حوالے سے بہت بڑی سپیس ہے. ٹھیک ہے جی, جو آج کل AI کا زمانہ ہے, کیونکہ پچھلے کچھ سالوں میں تھوڑا کم ہوا تھا, لیکن اس وقت اس میں بہت بڑی انویسٹمنٹس ہو رہی ہیں. اس کے ساتھ ہماری ڈفرینٹ پروڈکٹس اور ہیں جو جیسے کہہ لیں کہ ٹیکسٹائلز ہیں, لیدر, فٹ بال, یہ اس قسم کی پروڈکٹس ہیں جو پاکستان سے بہت بڑی تعداد میں ایکسپورٹ ہو سکتی ہیں, ہو رہی تھیں, لیکن کچھ عرصے سے اس میں بھی ڈپ آیا ہے. تو یہی کوشش کرنی چاہیے, جس طرح کہ میں خود بھی کوشش کرتا ہوں ایز اے CEO آف ورلڈ ٹریڈ ڈیولپر, جو ہماری کمپنی ہے, کہ ہم دنیا کے مختلف ملکوں میں میڈ ان پاکستان کو پروموٹ کریں. اور یہ میں پچھلے کافی سالوں سے کاوش کر رہا ہوں, اور آپ بھی دیکھتی آ رہی ہیں کہ ڈفرینٹ میڈیا سے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ پاکستانی مصنوعات کو عالمی منڈیوں تک لے کے جایا جا سکے اور پاکستان میں زر مبادلہ آ سکے. اچھا, آپ کینیڈا میں جو 2026 میں ایکسپو ہونے جا رہی ہے, تو کیا پاکستان کی جو تجارتی شناخت ہے اس میں کیا مددگار ثابت ہوگی؟ کیا ایسی ایکسپوز ہونی چاہیے اور پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے پاکستان کو؟ جی ڈیفینیٹلی, ہم پاکستان میں پاکستان کی پروڈکٹس کو نہ صرف کینیڈا بلکہ امریکہ, آسٹریلیا, جاپان, ایون لاسٹ منتھ ہم لوگ جاپان میں ہمارا ڈیلیگیشن گیا تھا, اور کوشش یہی ہے کہ ہم پاکستانی میجر جو انڈسٹری ہے ان کو وہاں پہ پروموٹ کریں. اور اس سلسلے میں پاکستانی ہائی کمیشن سے بھی ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ وہ اپنا پیویلین بنائیں, اور ایٹ دا سیم ٹائم یہاں پہ چیمبر آف کامرسز, منسٹری آف انڈسٹریز, منسٹری آف کامرس, تمام کو ہم نے آن بورڈ لیا ہوا ہے. اگر پاکستان کے ریئل ایکسپورٹرز وہاں پہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں تو یہ ایک کاوش ہے, اور ڈیفینیٹلی جب وہ کہتے ہیں جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. جب آپ کسی جگہ پہ اپنی پروڈکٹس کو پروموٹ کریں گے, کسی کو پتہ چلے گا, تو ڈیفینیٹلی وہ جو ہے نا آپ عالمی منڈیوں میں اپنی پروڈکٹس کو سیل کرنے کے قابل ہوں گے. اچھا, رانا محمد تنویر کا ایگزیکٹو ممبر ہونے کی حیثیت سے پنجاب بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیں جی, میں پچھلے کافی سالوں سے میں انڈیویجولی بھی اور میری جو اپنی کمپنی ہے ورلڈ ٹریڈ ڈیولپرز, ہم ٹریڈ ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہی کام کر رہے ہیں اور دنیا کی مختلف گورنمنٹ کے ساتھ مل کے کام کرتے ہیں. اور اب پاکستان جو پنجاب گورنمنٹ کی طرف سے ایک یہ ذمہ داری دی ہے, تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ہم دنیا کے ہر کونے میں کوشش کریں گے کہ پاکستان کی جو بیسک پروڈکٹس ہیں ان کو پروموٹ کر سکیں اور پاکستان میں زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ اور بزنس لا سکیں. اچھا, آپ کیا انڈسٹری میں بہت ذکر کرتا ہوں ٹورزم کا, لیکن آئی ڈونٹ نو کہ پاکستان پہ ٹورزم انڈسٹری کیا کر رہی ہے کیا نہیں کر رہی, مجھے اس چیز کا ایگزیکٹلی آئیڈیا نہیں, بیکاز آئی کانٹ سی اینی تھنگ فرام دیم. اب ٹورزم انڈسٹری جو ہے وہ ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے کسی ملک میں. جب جتنے ٹورسٹ آتے ہیں وہ آپ کے ملک میں اسپینڈنگ کرتے ہیں, اب بہت ساری انویسٹمنٹس ہوتی ہیں, آ کے دیکھتے ہیں, انفراسٹرکچر دیکھتے ہیں, بزنس کے حوالے سے وہ انفارمیشن لیتے ہیں. لیکن پاکستان میں سیکیورٹی اور سیفٹی کو انٹیکٹ کریں, ٹورزم کو لے کے آئیں, آپ کا اسمال میڈیم انٹرپرائزز جو ہے وہ فلورش ہونا شروع ہو جائیں گی, اور اسمال میڈیم انٹرپرائزز کے فلورش ہونے سے جاب کریشن ہوگی, اور جاب کریشن کے بعد ملک کے اندر ایک سمجھ لیں کہ خوشحالی آئے گی. ہمارے پاس کتنے ٹائکونس ہیں, آپ فنگر ٹپس پہ گن سکتے ہیں, آپ کتنے 10 15 20 ہوں گے, ہارڈلی کو 100 ہوں گے, لیکن ہمیں 24-25 کروڑ عوام کے لیے ہر گھر میں انڈسٹری چاہیے, ہمیں ہر گھر میں روزگار چاہیے. تو وہ کوئی بھی حکومت روزگار پرووائڈ نہیں کر سکتی, ہمیں روزگار خود جنریٹ کرنا ہوتا ہے. اب مجھے اگر کوئی کہے کہ میں سرکاری کوئی جاب کروں گا یا کچھ ایسا کروں گا, تو میں نے کبھی سوچا بھی نہیں, کیونکہ آپ جو بزنس کرتے ہیں, حکومت 24-25 کروڑ عوام کو جابز نہیں دے سکتی, اسی لیے وہ برین ڈرین کی بات ہو رہی ہے, لوگ باہر کے ملکوں میں جا رہے ہیں. اور اگر ہم نے اس سارے سسٹم کو سٹاپ کرنا ہے تو ہمیں اسمال میڈیم انٹرپرائزز کو فلورش کرنا ہے اور لوکل بزنسز کو پروموٹ کرنا ہے. اکانومی بہتر کرنے کے لیے صرف مہنگائی کر دینا یا ٹیکسز زیادہ کر دینا وہی ایک حل ہے؟ نہیں, دیکھیں میں نے اگین آپ سے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ ساؤتھ کوریا کی مثال لے لیں, ہم سے بعد میں آزاد ہوئے ہیں,
اور اس کے بعد آپ گلف کی مثال لے لیں کہ جہاں پہ سیکیورٹی انٹیکٹ ہو جاتی ہے وہاں پہ جو بزنسز ہیں وہ فلورش ہونا شروع ہوتے ہیں. تو ٹیکسز تو میرا خیال ہے ٹیکسز کی وجہ سے آپ ملک کی اکانومی کو ٹھیک نہیں کر سکتے. لیکن اگین یہ ایک بڑی جسے کہہ لیں کہ عجیب سی بات ہے کہ ہمارے ملک میں 24 کروڑ عوام میں ٹیکس دہندہ کتنے ہیں اور نہ دہندہ کتنے ہیں. بہت سارے میرے ایسے نالج میں ہے کہ بہت بڑے بڑے بزنس مین ہیں ان کا NTN بھی نہیں. تو آپ سوچیں کہ اگر ہم کیا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے ان پہ کچھ, کیونکہ پنجاب گورنمنٹ اتنا کام کر رہی ہے تو کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں جہاں پہ لا ہوتا ہے لا بریکرز بھی وہاں پہ اپنے راستے بنا لیتے ہیں.